बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ भी हैं अपने दोस्त अहबाब, अपनी फैमिली और अपने बच्चों के साथ बखैरियत होंगे, खुश व खुर्म होंगे और अल्लाह ताला आपको इसी तरह खुश व खुर्म रखे और आपकी खुशियों में मज़ीद आपको खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। मेरे आज के वीडियो का मौजू इमरान ख़ान के वो बयानात हैं जो वो मुसलसल आर्मी की क़यादत और आर्मी की साबका क़यादत के बारे में दे रहे हैं। अब उनके बयानात तसलसल के साथ, इतनी तेज़ी के साथ हर रोज़ बदलते हुए बयानात आ रहे हैं कि हमें किसी और मौजू पर बात करने के लिए वक्त ही नहीं मिल रहा कि हम किसी और मौजू पर बात करें, क्योंकि उन्होंने अपने बयानात से हर तरफ आग लगाई हुई है। और मुझे ऐसे मालूम होता है कि वो मुल्क में अनारकी की वो सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं कि जिससे हर तरफ आग लग जाए और उनका मतमा नज़र यही नज़र आ रहा है कि अगर मैं नहीं तो मुल्क नहीं, खुदा न खास्ता अगर मैं ना रहूं तो ये मुल्क में नहीं रहना चाहिए। हमें याद होगा और आप लोगों को भी याद होना चाहिए, मुझे तो याद है कि जब बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई थी तो उस वक्त सिंध में, बल्कि पूरे मुल्क में और ख़ुसूसी तौर पर सूबे सिंध में एक आग लगा दी गई थी। लेकिन उस वक्त पीपल्स पार्टी की जो क़यादत थी आसिफ अली ज़रदारी, उन्होंने इंतहाई सूझबूझ से काम लिया और उन्होंने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगा के उस आग को ठंडा करने की कोशिश की और उस सूरत हाल को, नाजुक सूरत हाल को बहुत ही अक्लमंदी और दानाई के साथ कंट्रोल किया, वरना उस वक्त न जाने क्या हो जाता। मगर इमरान खान साहब हैं कि सिर्फ अपनी कुर्सी जो उनसे छीन ली गई, उनके नीचे से जो कुर्सी छीन ली गई और वो भी कानूनी और आईनी तरीके से, उनको वो चीज़ अभी तक हजम नहीं हो रही और वो आर्मी की क़यादत पर, और चाहे वो साबका क़यादत हो या मौजूदा क़यादत हो, उस पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। अभी उन्होंने कल जो बयान दिया है वो उन जैसे सियासतदान से हमें उम्मीद नहीं थी। बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि वो पाकिस्तान के मकबूल तरीन सियासतदान हैं, हम इस चीज़ को तस्लीम करते हैं। तो अगर वो अपने आप को पाकिस्तान का मकबूल तरीन सियासतदान समझते हैं तो उसको साबित करने की भी कोशिश करें। वो मुल्क की जंजीर बने, वो मुल्क को मुत्तहद करें, वो मुल्क की मुआशी सूरत हाल जो बिगड़ती जा रही है उसको कंट्रोल करने का कोई तरीक़ाकार बताएं। वो हुकूमत के साथ मिल बैठने की कोशिश करें ताकि इन हालात में मुल्क को सही सिमत में चलाया जा सके। मगर इसके बरक्स वो तो जनाब किसी सूरत में कोई बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। उनका मतमा नज़र ही यही है कि खुदा न खास्ता मुल्क जाए जहन्नम में, उनको इसकी कोई परवाह नहीं। कल उन्होंने जो बयान दिया है जनरल बाजवा के बारे में, रिटायर्ड जनरल बाजवा का कहा जा सकता है कि जी वो उनको कत्ल करने के दरपे थे। अरे बंदे खुदा, आज तक किसी क़यादत ने ये नहीं कहा कि कोई जनरल हमारी सियासत की आदत को कत्ल करने के दरपे था, सिवाय जनरल ज़ियाउल हक के बारे में, जनरल ज़िया हक के, जिन्होंने भुट्टो साहब को अदालतों के ज़रिए मैनेज करके फांसी लगवा दी और उनको शहीद कर दिया गया। उसके बारे में अब कोई दो राय नहीं है, क्योंकि उस वक्त के साबिक जजेस ने भी इस चीज़ को तस्लीम किया गया है कि उनको गलत सज़ा दी गई। तो इस सूरत हाल में उनके नायब जो हैं, नायब ही मैं उनको कहूँगा क्योंकि उनका भूपू भी बहुत बड़ा है, उनके अपने जिसामत और उनके पेट की तरह, चौधरी साहब, फवाद चौधरी, उन्होंने भी कहा है कि जी इमरान खान को खुदा न खास्ता अगर कत्ल कर दिया जाता तो मुल्क में मार्शल लॉ लग जाता, और मार्शल लॉ लगाने वाले कौन होते? जनरल कमर जावेद बाजवा जो हाजिर सर्विस थे। तो बाल्फाज दीगर उन्होंने भी इमरान खान के उस बयान की ज़रा हट के तौसीक की, घूम के, कान को इधर से पकड़ो या इधर से पकड़ो, बात हुई है कि क्योंकि उन्होंने मार्शल लॉ लगाना था तो मार्शल लॉ लगाने के लिए उनको इमरान खान की डेड बॉडी की ज़रूरत थी। दूसरे अल्फाज में ये कहा जा सकता है ऐसी कोई बात नहीं है भाई। अगर उन्होंने मार्शल लॉ लगाना होता तो मुल्क के हालात जिस सतह पर पहुंच चुके थे, मुल्क के हालात जितने ख़राब हो चुके थे, उन्हें किसी को मारने, किसी को कत्ल करने या किसी की डेड बॉडी की ज़रूरत नहीं थी कि उसके ऊपर वो मार्शल लॉ लगाते। वो मार्शल लॉ वैसे ही लगा सकते थे क्योंकि हालात इतने ख़राब हो चुके थे। जो पहले मार्शल लॉ लगाए गए उनसे ज़्यादा इस वक्त पाकिस्तान के हालात ख़राब थे और उसमें मार्शल लॉ लगाने की किसी तौजीह को पेश करने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही
کہ یہ سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان صاحب ہوش میں ہوتے ہیں، سوئے ہوئے ہوتے ہیں، یا جاگ رہے ہوتے ہیں جب وہ یہ بیانات دیتے ہیں. اور میرے خیال جب اس کے بعد ان کو ہوش آتا ہے کہ میں نے کیا کہہ دیا، تو پھر اس کے بعد ان کے سارے جو ہے میڈیا اور بذات خود وہ خود بھی اس کی توجیحات پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں میرا یہ مقصد تو نہیں تھا، یا میں نے اس سے پہلے جو بیان دیا تھا وہ صحیح نہیں تھا. اصل بات یہ ہے، اس بات کو صحیح بات کو جو ہے نا اس تناظر میں پیش نہیں کیا گیا جس تناظر میں عمران خان صاحب نے بات کی. اس کی واضح مثال امریکہ کی کنسپیریسی والی ہے. جب ان کو نو کانفیڈنس ووٹ کے آئینی طریقے سے ہٹایا گیا تو انہوں نے ایک شوشہ چھوڑا کہ جی امریکہ نے سازش کی، بیرونی سازش تھی جس کی وجہ سے مجھے ہٹایا گیا ہے. اور اس بیرونی سازش کا سرا جو ہے نا وہ انہوں نے امریکہ سے جا ملایا، اور ایک وہ سائفر جو ہے نا وہ پیش کیا گیا کہ جناب اس میں ہمیں دھمکیاں دی گئی تو صاف کہا گیا تھا کہ اس میں اگر عمران خان کو نہ ہٹایا گیا تو پھر ہم پاکستان کے خلاف یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، بلا بلا جو بھی چیزیں تھیں. ہر ایک کو پتہ ہے اس کے دوبارہ ماضی میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں کہ اس کی تحریر کو دوبارہ جو ہے جہاں پر زیر بحث لایا جائے. تو اس کے بعد انہوں نے اس میں بھی یو ٹرن لے لیا کچھ عرصے کے بعد کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں تھی. اس کے بعد وہ مسٹر لو کے ساتھ بھی وہ گھومتے رہے، وہ اپنا منتیں سماجتیں کرتے رہے کہ وہ کوئی پیچ اپ ہو جائے ان کے ساتھ. تو یہ ایک لیڈر کی نشانی تو نہیں ہے. کیا لیڈر کی عقل اتنے گھاس چرنے کے لیے گئی ہوتی ہے کہ اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ میں نے کیا کہہ دیا اور مجھے یہ بات کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ خدا نہ خواستہ وہ آرمی کو اب قاتلوں کی آرمی شو کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہماری عدالتیں کیا کر رہی ہیں اور ہماری یہ موجودہ حکومت کیا کر رہی ہے. یہ اتنی نرم دلی سے کیوں کام کر رہی ہے، اتنی نرمی کیوں برت رہی ہے؟ اس سے زیادہ سخت بیانات اور اس سے زیادہ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں انارکی پھیلانے کے لیے. اور کیا چاہیے حکومت کو؟ کیا حکومت بھی یہی چاہتی ہے کہ ملک میں خانہ جنگی ہو، ملک میں انارکی پھیلے اور ملک میں ایک آگ لگ جائے؟ میری بسد ادب حکومت سے بھی اور عدالتوں سے بھی یہ التجا ہے کہ خدا را ملک کو بچائیں اور ملک کو وہاں تک نہ دھکیلیں کہ جہاں سے واپسی کی امید نہ ہو اور یہ عمران خان کے سامنے کوئی بند باندھے. کیونکہ کئی مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں میں اور ایون الیکشن کمشنر میں بھی ہیں عمران خان صاحب کے خلاف، لیکن ان کے فیصلے کب آئیں گے اللہ بہتر جانتا ہے. اب اپنی نااہلی کا وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کو نوشت دیوار نظر آ رہا ہے کہ اس کے جہاں پر صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ ان کو نااہل کر دیا جائے گا کیونکہ ان کے کارنامے ہی ایسے ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے اب یہ کسی حد تک بھی جانے کے لیے تیار ہیں. خدا را ایسا نہ کریں اور ملک اور قوم کے حال پر رحم کریں. میری آپ حضرات سے بھی اپیل ہے کہ آپ بھی اپنے دل و دماغ کا استعمال کریں اور صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط سمجھنے کی کوشش کریں. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر اور نگہبان ہو. السلام علیکم. شکریہ.